أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نعمة الله اللہ جل مجدہ الکریم کی حمد و ثنا حضور سید العالمین امام الاولین والآخرین خاتم النبیین رسول مختار شفیع روز شمار حبیب پروردگار احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم آپ کی بارگاہ کے ناز میں بے حد و حساب درود و سلام اللہ کریم کے حضور دعا گئے آج کی بابرکت عالی وقار حسین مقدس بزم قبول و منظور فرمائے اس عالی وقار نشست کی بدولت اسلام کو غلبہ مسلمانوں کو عزت و وقار اہل ایمان کو اتحاد و اتفاق نصیب فرمائے مادر وطن پاکستان کو معاشی تجارتی اقتصادی ترقیاں امن و استحکام کی برکات اور نظام مصطفیٰ کی بہار نصیب فرمائے جس نے اپنے عہدہ و منصب کا ناجائز فائدہ اٹھا کے اس مادر وطن کو لوٹا قوم کا خون پسینہ چوسا عقیدہ ختم نبوت پر شب خون مارا حضور کے دشمنوں کو فیسیلیٹیٹ کر کے ملک سے باہر نکالا یہود و غنود کے اشاروں پر قادیانیت کے دسترخوان کی ہڈیاں چوس کر ناموس رسالت و ختم نبوت کے خلاف سازش کا حصہ بنا اللہ کریم ہر اس ناپاک اور غلیظ وجود سے اس پاک سرزمین کو پاک فرمائے مبارک بات پیش کرتا ہوں آج کی اس بزم کے میزبان درویش آل سنت جگر گوشائے موسین آل سنت آل سنت کے لیے قابل فخر علماء و مشائخ کے ماتھے کا جھومر اخلاص الفت چاہت اور محبتوں کے سراپا حضرت خواجہ محمد حسن صاحب زیب سجادہ آستان عالیہ بارو شریف جنہوں نے ہر موقع کی طرح آج پھر آل سنت کا سر فخر سے بلند کر دیا اللہ کریم اس خانوادہ کو علماء و مشائخ کے حسین بزم میں ہمیشہ سلامت رکھے آپ آباب دور قریب سے جو چل کے آئے مصروفیات ترک کر کے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے حوالے سے اللہ قدم قدم پر آپ کو خیر اور برکات نصیب فرمائے حسین علمی فکری خطابات آپ سماعت فرما رہے ہیں اور اپنے قلوب و اذہان کو منور کرنے کی سعادت حاصل کرنے میں مصروف ہیں اللہ آپ کے گھروں کی بچوں کی نسلوں کی رزق کی عزت کی آبرو کی خیر فرمائے گرامی قدر بزرگو
दीन इस्लाम की बढ़ती हुई मकबूलियत आलम कुफर की परेशानियों और इस्तेराब में शबो रोज इजाफा कर रही है। कुफर का इत्तेहाद, मिल्लत कुफर का गठजोड़ इस्लाम के शिराजा को मुंतशिर करने के लिए शबो रोज साजिशों के जाल बुनने में मसरूफ है। काबिल रश्क हैं वो लोग जो इस्लाम की तरवीज और इशाद के लिए अपनी तमाम तरकावशें कुव्वतें बरूए कार लाते हैं। काबिल फख्र है वो कबीला, वो जमात, वो अफराद जो अपनी तमाम तर तवानाइयां दीन इस्लाम की सरबलंदी के लिए सर्फ किया करती है। आज इस्लाम को जो दरपेश चैलेंजेस हैं उनके लिए जरूरी है कि हमें अपने रोशन जमीर अकाबरीन आलमी हालात पे नजर रखने वाले जिंदा और हसीन फिक्र के हामिल लोगों की कुर्बत और सोबत में बैठकर अपनी अपनी तवानाइयां दीन मोहम्मदी के लिए सर्फ करने की कोशिश करनी होगी। अल्लाह का शुक्र है मुर्दा माहौल में अपागज और यहाँ अजीबुल फिक्र लोगों के माहौल में आज ऐसे लोग अफराद मौजूद गैर रिजाले कार के जो उम्मत को खाबे गफलत से जगाकर दीन इस्लाम के दुश्मनों की आंखों में आंखें डालकर अपना मुकदमा पेश करने की कोशिश और काविश में मसरूफ है। ग्रामी कदर बुजुर्गो और दोस्तों, आज जब हम अपने माहौल में आसपास देखते हैं बेहयाई और फहाशी और उरियानी का एक सैलाब है जो न थमने का एक अजीब तसलसल है, जिसमें ब्रांड की दुनिया हो या ड्रामा और फिल्म और ग्लैमर की दुनिया हो, जो यकीनन नई नस्ल को अपने शिकंजे में लेकर ज़हनी और फिक्री तौर पर यरगमाल बना चुकी है। आलमी इस्तेमारी कुव्वतों के एजेंट इस दौर में हमें दुनिया चैनल पे बैठे हुए सेकुलर और लिबरल माहौल के यहाँ जिनको पॉपुलैरिटी मिलती है गांधी साहेब और दीगर ऐसे लोग मौजूद है जो हमारी नई नस्ल को मेरी राय के मुताबिक दीन इस्लाम से मॉडर्निज्म का सहारा लेकर दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। हमें अपनी नस्ल को ये बताना है जिहाद से दूर करने की मंसूबा बंदी हो, अकीदाए खत्मे नबूवत को कमजोर करने की जाल हो, इश्के मुहम्मदी को कमजोर करने का मंसूबा हो, ये सारे के सारे मंसूबे हमने अपनी गैरत और जुर्रत और हमीयत से इनको इस अंदाज में रौंदना है कि हमारी सोसाइटी में ऐसे इज्तिमाआत जब भी मुनक्किद होते हैं तो ये गाजी मुमताज हुसैन कादरी और इल्मुद्दीन को जन्म दिया करते हैं। ये इज्तिमा आज भी हमारे माशरे को गैरत और हमीयत की फजा फराहम करने वाले हैं। भला हो आस्थानों पे बैठे हुए ऐसे लोगों का जो हमारी नई नस्ल को लिबरलिज्म के तूफान से बचाना चाहती है, सेकुलरिज्म के कीचड़ से बचाना चाहती है। उसके लिए क्या है? यही फिक्र है जिसका रोना इकबाल रो रहे थे, शिराजा हुआ मिल्लत मरहूम काबतर, अब तू ही बता तेरा मुसलमान किधर जाए। वो लज्जत या शोभ नहीं बाहर अरब में पोशीदा जो है मुझ में, वो तूफान किधर जाए। इस राज को अब फाश करे रूह मोहम्मद, आयात इलाही का निगेबान किधर जाए। आयात इलाही के निगेबानो, शरीयत मोहम्मदी के चौकीदारों,
ناموس رسالت کے پہرے داروں ہمارے اکابرین نے ہمیں بتایا ہے ہماری عزت ہمارا سرمایہ ہمارا افتخار ہماری منزل ہمارا سب کچھ گنبد خضرہ کے مکین کے قدموں میں رکھا ہے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے آپ کی آنکھیں جب تک کھلی رہیں گی دشمنوں کی سازشیں ناکام و نامراد ہوگی قرآنی آیات کے غلط مفہوم پیش کر کے عقائد و نظریات کو کمزور کرنے والے وہ لادینی قوتوں کے ہدایت کار اپنی موت آپ مریں گے اس لیے ان کی خواہش ہے کہ یہاں ملالہ جیسی بدکار پیدا ہو ان کی خواہش ہے یہاں سلمان بدتصیر جیسے غدار پیدا ہو اور انشاءاللہ ان کی ساری سازشیں ناکام ہوگی اس امت میں خادم حسین رضوی جیسے خوددار بھی پیدا ہوتے رہیں گے خواجہ فقیر محمد جیسے لوگ حضور کی عزت و ناموس کے چوکیدار پیدا ہوتے رہیں گے وہ میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے وہ مشن یہی ہے کفر کو جو سب سے چھپنے والا نعرہ ہے کفر کے لیے جو مصیبتیں کھڑی کرنے والا نعرہ ہے عالم کفر کے پاؤں کے نیچے سے زمین کھینچنے والا جو نعرہ ہے اور کفر کو اپنی موت مارنے والا جو نعرہ ہے وہ نعرہ وہی ہے جو صدیق اکبر نے لگایا فاروق و عثمان نے لگایا حیدر کرار نے لگایا خالد بن ولید نے لگایا کربلا کے تاجدار حسین ابن علی نے لگایا وہ فضل خیر آبادی نے لگایا کفایت علی کافی نے لگایا میرے علی نے لگایا احمد رضا نے لگایا خواجہ فقیر محمد نے لگایا غزالیہ زمان نے لگایا محدث اعظم نے لگایا اور فیض آباد کی پل پر بیٹھے ہوئے اس دور کے مرد کلندر علامہ خادم حسین رضوی نے کفر کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر لگایا ہے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک گرامی قدر بزرگو اس کے لیے ضروری ہے کہ آؤ تمہیں قرآن سے احادیث رسول مقدس فرمان سے دور کرنے کی ایک منصوبہ بندی ہے تمہارے لیے میرے لیے ضروری ہے مدارس کی چٹائیوں کو گلیچوں میں بدلو مساجد کی ٹوٹی دیواروں کو کمپلیٹ کرو نئی نسل کو دین محمدی سے جوڑ کر اپنی نسل کو یہ پیغام دو ہمارے لیے عزت محمد کا دین ہے ہمارے لیے فخر مصطفیٰ کا دین ہے ہمارے لیے سرمایہ حیات مصطفیٰ کا دین ہے ہماری بقا کا ضامن محمد کا دین ہے رشتوں کے تقدس کا ذریعہ مصطفیٰ کا دین ہے بیٹیوں کی عزت و عفت و عصمت و پاکیزگی کا ضامن محمد کا دین ہے ہم آج دنیا یہ کہتی ہے لندے کا انگریز یہ کہتا ہے بس ابھی کارڈ نہیں کھیلنے دیں گے دینی پتا نہیں کھیلنے دیں گے ہم بتانا چاہتے ہیں تیرے لیے کچھ ہو یا نہ ہو میں اس دین پر فخر کیوں نہ کروں جو راستے سے کانٹے ہٹانے پہ جنت ملتی ہے ماں کے قدموں کے نیچے جنت دیتا ہے باپ کی زیارت میں جنت دیتا ہے وہ محبت و چاہت و الفت میں جنت دیتا ہے میرے لیے فخر کل بھی مصطفیٰ کا دین تھا آج بھی محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت آستانہ عالیہ پیر موسیٰ دہی شریف آستانہ عالیہ پیر سواک شریف آستانہ عالیہ پیر بارو شریف علماء اہل سنت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت اور اس موقع پر ہم قادیانی دھرم کی ذریت کو کہنا چاہتے ہیں ہم تمہیں دعوت فکر دے رہے ہیں تم کہتے ہو مسلمان ہمیں گالیاں دیتے ہیں تو ہمیں بتاؤ جو انبیاء کو بھونکے جو صحابہ کو بھونکے جو آل رسول کو بھونکے اس کے لیے کسی غیرت مند کے ہاں نرم گوشہ نہیں ہو سکتا لیکن ہم کہتے ہیں جرمنی کے پاسپورٹ کا جھانسہ دینے والوں
यूरोप की नेशनैलिटी का लालच देने वालों, अमेरिका के सिटीजन बनाने का झांसा देने वालों, अपनी दोशीजाओं के रिश्ते मुसलमानों को पेश करने वालों, आओ हम इस धरती पर इन मशायख उलमा के कदमों में बैठकर तुम्हें दावत फिक्र देना चाहते हैं। एक तरफ अपने काने दज्जाल को रख लो और दूसरी तरफ जरा आमिना के लाल को देखो। मन सब्बा नबी जान, मन सब्बा नबी जान, मन सब्बा नबी जान, मन सब्बा नबी जान। हम कहते हैं मन सब्बा नबी जान, ताजदारे खत्मे नबुव्वत। हम कहते हैं फोरम तुम मुकरर करो, लैंग्वेज तुम्हारी, फोरम तुम्हारा, चैनल तुम्हारे, लोग तुम्हारे, जितने फोरम कायम करना चाहते हो, अक्लो खिरत का हो, वो फोरम कुरान का हो, हदीस का हो, वो इजमा का हो, वो आइम्मा मुहद्दिसीन के अफकार का हो, आओ उस फोरम पे बात करने के लिए हम तुम्हें बुलाते हैं। हमसे बात करो, हम तुम्हें बताएंगे कि जो बदनसीब इंसान इंसानियत पर एक बदनुमा धब्बा है, तुम उसको कितना प्रोटोकॉल दे रहे हो। मामला बारू शरीफ का नहीं, मामला मूसा जई शरीफ का नहीं, मामला पीर शिवाक का नहीं, मामला ये तहरीक लब्बैक का नहीं, मामला हमारे मदारसों इदारों का नहीं है, मामला दीन इस्लाम पर हर्जा सराई का है, मामला अंबिया और रसूल की तौहीन का है, मामला कुरान और हदीस के इनकार का है, मामला इस्लाम की अजमतों पर हमला आवर होने का है। आओ तुम बता दो, जहान माहौल चैनल जगह लैंग्वेज हम बताएंगे। अल्लाह की किबरियाई की कसम है, तुम कल भी झूठे थे, आज भी मक्कार हो। मुहम्मद अरबी की खत्म नबूवत का सूरज कल भी चमक रहा था और आज भी चमक रहा है। कुरान मजीद की तरफ हम दावत फिक्र दे रहे हैं। अल्लाह का कुरान फरमा रखा है, फरमाया मा कान मुहम्मद मुहम्मदुल अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातम नबीन व कान अल्लाह बिकुल्ली शैइन अलीमा। अल्लाह ने कुरान में खुद फरमाया, मुस्तफा की खत्म नबूवत का ऐलान खुद किया, अल्लाह ने मुहम्मद अरबी की खत्म नबूवत की हिफाजत खुद फरमाई। इस सिलसिला में कायनात आलम में मुहम्मद अरबी की खत्म नबूवत का ऐलान अल्लाह के जलील उल कद्र पैगंबरों ने किया। जब कायनात में नबी जलवा कर हो रखे थे, अपनी अपनी कौम को बता रखे थे कि जिसके लिए कायनात बनी गए वो आने वाले गए, और चौक आजम की धरती पर ख्वाजा फकीर मुहम्मद के मुकद्दस आस्था से वाबस्ता हुजूर के इश्क मोहब्बत का चराग जला के आने वालों, वो मंजर कैसा होगा जब उम्मत तो जनाब साले की होगी, उनवान ताजदार खत्म नबूवत होगा, जलसा यूसुफ का होगा, उनवान ताजदार खत्म नबूवत होगा, जलसा यूनुस का होगा, उनवान ताजदार खत्म नबूवत होगा, जलसा आदम और साल जनाबे हजरत आदम और शीश का होगा, उनवान ताजदार खत्म नबूवत होगा, यूनुस और यूसुफ पाक के जलसे का उनवान ताजदार खत्म नबूवत होगा। यही ऐलान करते गए, जिसने मुर्दू को जिंदा किया उसने कहा मैं ऐलान करने आया हूं, मेरे बाद वजह तखलीक का नात जलवा कर होने वाले गए। जिसने डंडा मार के चश्मे जारी किए उसने कहा मैं बताने आया हूँ, मेरे बाद वजह तखली के कायनात ताजदार खत्म नबूवत जलवा कर होने वाले गए। जिसने कायनात आलम में जो जो भी कार आए नुमाया अंजाम दिए, अपनी अपनी कौम को बता रखा था मैं
जानी आ जाओ कायनात का मोशन इंसानियत का मल जाओ मावा जलवा कर होने वाला है। बस फर्क ये है हुजूर की आमद से पहले जलीलुल कादर नबी बता रहे थे वो आने वाले हैं और हम कह रहे हैं कि जिसके लिए कायनात बनी है वो जलवा कर हो चुके हैं। अगर तुम चाहते हो खैर व बरकात का नजूल हो इज्जत अजमत महफूज हो रिज़्क़ की फरावानी हो माँ बाप का साया दराज हो रिश्तों का तकद्दुस बगाल हो सोसाइटी अमन व सुकून का माहौल पेश करती नजर आए आओ फिर इकबाल से पूछते हैं वो कहते हैं अमन के तलबगार हो मोहब्बत के ख्वाहिशमंद हो इल्म के मुतमन्नी लोग हो। मैं बताता हूँ खैर कैसे मिलेगी कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। उसके लिए हमारा पैगाम कल भी यही था आज भी यही है कि यूं तो सारे नबी तरम है मगर सरवर अंबिया तेरी क्या बात गए। अगर जो की इजाजत दे दे आप सारे मिलके पढ़ लें यूं तो सारे नबी तरम है मगर सरवर अंबिया तेरी क्या बात है। मेरे नबी ये कायनात के प्यारे गुलामों हर एक ने खत्मे नबूवत के तहफ्फुज़ में अपने अपने तौर पे हिस्सा डाला मैंने भी इस पे थोड़ा बहुत काम किया। आओ मैं आपकी खिदमत में ये बात हदिया करूं। मिर्जा कादियानी की साजिशों का तसव्वुर किया था उसकी चालबाजी का अंदाज किया था। अल्लाह की कसम है बड़े बड़े लोग उस पे ज़मीनें लिखने में मशरूफ थे नरम गोशा रख रखे थे शादी करवाने की तैयारी में रिश्ता ढूंढ रखे थे निकाह के पांच पांच रुपए फीसे लेने में मसरूफ थे। लेकिन सुनो जब मिर्जा कादियानी को पहली मर्तबा खारिश हुई जिसने सबसे पहले उसके गलीज बूथे पे सन्नाटेदार तमाचा मारा वो कोई और नहीं था अल्लामा गुलाम दस्तगीर कसूरी वो तुम्हारे अकाबरीन और बुजुर्गों में से था। जब बड़े बड़े लोग परेशान बैठे थे तुम्हारे बुजुर्ग उसके खिलाफ आवाज बुलंद कर रखे थे अरबाब इख्तदार से हम कहना चाहते गए आज लिबरल आंटियों की औलाद अंग्रेज के कुत्ते नहलाने वालों की नस्लें लंडे के अंग्रेजों के नुतफे आज कहते गए हमारे रिश्तेदार तो हम भी गए। हमने कहा तेरी बदबख्ती देखे या अल्लाह के कुरान का हुक्म देखे। मामला रिश्तेदारी का नहीं है मामला मोहम्मद अरबी किताबेदारी का है। जाग रहे हो तो बुलंद आवाज से बोलिए एक बार जरा फिर बोलिए सुभान अल्लाह जरा फिर बोलिए सुभान अल्लाह। मिर्जा गुलाम कादियानी की जो खारिश है उसमें उसने क्या किया कहा गए ये भी सुन लो। 1881 में उसने पहला दावा किया मैं मामूर मिन अल्लाह हूँ। दूसरा उसने 1882 में दावा किया मैं मुजद्दिद हूँ। तीसरा उसने दावा किया 1884 में मैं मुहद्दिस हूँ। चौथा उसने दावा किया उसने 1890 में मैं महदी हूँ। पांचवा दावा किया मैं मसीले मसीह हूँ 1891 में। छठा दावा किया मैं ऐने मसीह हूँ 1892 में। उसने सातवां दावा किया 1898 में मसीह मऊद महदी मसूद हूँ। आठवां दावा किया 1900 में मैं मसीह पर फजीलत रखने वाला हूँ। उसने नौवां दावा किया मैं जिल्ली नबूवत का जनाब हामिल हूँ। उसने दसवां दावा किया मैं बरूजी नबूवत का हामिल हूँ। उसने ग्यारहवां दावा किया मैं शरी नबूवत वाला हूँ। उसने अगला दावा किया मैं तशरीगी नबूवत वाला हूँ। ये दावा करता रहा और बेहयाई और बेगैरती की सीढ़ियां चढ़ता रहा। अब सुनो एक नहीं दो नहीं कभी नबियों को भौंका कभी रसूलों को भौंका इमामुल अंबिया को भौंका रसूल कायनात की तौहीन करता रहा। आज कादिया
पुरानी सुर्रियत हमारी नौजवान नस्ल को गुमराह करते हुए कहती है, हमने तो कभी नबी नहीं कहा, हम तो मसीह कहते हैं, हम तो मादी कहते हैं। हमने कहा हम हमसे बात करना चाहते हो, कुरान पे बहस नहीं होगी, हदीस पे बात नहीं होगी, हमारी तुम्हारी मिर्जे के किरदार पे बात होगी, उसकी पर्सनैलिटी पे बात होगी, उसके करेक्टर पे बात होगी, उसकी बदकारियों पे बात होगी, उसकी अय्यारियों पे बात होगी, उसकी बेहयाई पे बात होगी। क्योंकि मिर्जा ने दावा किया 1900 ईस्वी शरीगन नबूवत का, अल्लाह की कसम है उससे पहले ये 1300 साल की तारीख में आइम्मा मुफस्सिरीन ने खत्मे नबूवत का जो मानी बयान किया है, खातम नबीजीन का मिर्जे, आज मिर्जा ये कहते हैं, ये मौलवियों ने, देवबंदियों, वहाबियों, सुन्नियों ने ये किया। मिर्जे की चेलसी में उन्होंने खातम नबीजीन के महानी और मफहूम को बदला। लेकिन सुनो, अल्लाह की कसम में मिर्जे की खारिश से पहले 1300 साल अकाबरीन ने खातम नबीजीन के मानी यही किए गए। इससे मुराद है हमारे नबी आखिरी नबी। जो है नबी के गुलामों, जाग रहे हो, जरा मोहब्बत से बोलिए, एक बार जरा फिर बोलिए। अच्छा, क्या कहा जाता है? ये जो मिर्जा कादियानी ने दावा किया है, वो कहते हैं उलमा ने मिर्जे की जेलसी में खातम नबीजीन के मफहूम और उसके तर्जमे को चेंज किया। मिर्जे की जेलसी में हम दुनिया के अदालतों में ये बताना चाहते हैं, हमें बताओ, मिर्जे का दावा है 1321 हिजरी में 1900 ईस्वी में बाकायदा उसने नबूवत के हवाले से दावा किया, तो आप बताओ उसके हम असर मुआसिरीन अगर उसकी मुखालिफत में ये बात कर रहे थे, तो उनसे पहले वाले लोगों ने इसके बारे में राय क्या दी है? ऐसा बोल सकते हैं? थोड़ा और बोलिए। अब प्रॉब्लम क्या होती है, सुनिए, प्रॉब्लम ये होती है कि मिर्जाई हमारी नई नस्ल को, जनरेशन को, मुख्तलिफ लोगों के क्लिप्स दिखाकर, इज्तिमाआत दिखाकर, वो कहते हैं देखो ये हमें गालियां निकाल रहे, ये हमें बुरा कह रहे, दलील कोई नहीं दे रहा, जवाब कोई नहीं दे रहा। हमने कहा जवाब भी मिलते हैं, तुम सुनाओ तो। बोलिए, जवाब भी मिलते हैं, तुम सुनाओ तो। क्या जवाब नहीं दिया ताजदारे गोलड़ा सैयदना मेहरे अली ने? जिंदा हो के बोलो, क्या जवाब नहीं दिया आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेली? क्या जवाब नहीं दिए हमारे अकाबरीन ने? लेकिन आओ मैं पूछना चाहता हूँ, कादियानी ज़ुर्रियत को इल्मी जवाब पेश कर रखा हूँ, सुनो, आपके तवस्सुत से, आपके तवस्सुल से पेश कर रखा हूँ। उनका सबसे बड़ा दावा यह है कि मौलवियों ने मिर्जे की जिद में मफहूम चेंज किए। लेकिन सुनिए मेरे नबी के गुलामों, मा कान मुहम्मदुल अबा अहद من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास 68 हिजरी में विशाल गए, फरमाते हैं खातम नबीजीन का मतलब है आखिरी नबी और मुराद हमारे नबी गए। 310 हिजरी में विशाल गए, अल्लामा अबू जाफिर मोहम्मद बिन जरीर तबरी फरमाते हैं खातम का मतलब आखिरी, मुराद हमारे नबी गए। अल्लामा अबुल कासिम जारुल्ला महमूद बिन उमर जमकशरी 538 हिजरी विशाल, वो कहते हैं
خاتم النبی شیر سے مراد ہمارے نبی اور آخری نبی ہیں رئیس المفسرین امام فخر الدین رازی 606 ہجری وصال ہے وہ کہتے ہیں خاتم النبی شیر کا مطلب آخری مراد میرا نبی ہے حضرت امام المفسرین امام ابو عبداللہ محمد بن احمد الانصاری القرطبی 668 ہجری وصال ہے وہ فرماتے ہیں خاتم کا مطلب آخری اور مراد ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے 685 ہجری وصال ہے امت المفسرین حضرت امام قاضی بیضاوی کہتے ہیں خاتم کا مطلب آخری مراد محمد عربی ہے 710 ہجری وصال ہے امام ابوالبرکات عبداللہ بن احمد بن محمود النسفی خاتم کا مطلب آخری ہے مراد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے 725 ہجری وصال ہے علامہ علی بن محمد خازن بغدادی فرماتے ہیں خاتم کا مطلب آخری مراد ہمارے نبی ہے امام العلماء نظام الدین الحسن محمد بن حسین قمی نیشاپوری 768 ہجری وصال ہے فرماتے ہیں خاتم کا مطلب آخری مراد ہمارے نبی ہے امام المورخین اسماعیل بن عمر بن کثیر دمشقی 774 ہجری وصال ہے کہتے ہیں خاتم کا مراد آخری اور مراد ہمارے نبی ہے شیخ الشیوخ علامہ جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں خاتم سے مراد آخری مراد ہمارے نبی ہے حضرت فخر الامت برہان الدین ابو الحسن ابراہیم بن عمر بقائی 885 ہجری وصال ہے فرمایا خاتم سے مراد آخری اور مراد ہمارے نبی ہے امام العلماء علامہ امام ابو سعود محمد بن محمد العمادی 951 ہجری وصال ہے کہتے ہیں خاتم النبی جین سے مراد حضور ہے اور آخری نبی ہے حضرت سند العلماء ملا جیون نے 1130 ہجری میں وصال ہے کہتے ہیں خاتم سے مراد آخری اور مراد ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے 1137 ہجری سے وصال ہے امام العاشقین شیخ اسماعیل حقی خاتم سے مراد آخری اور میرے نبی ہے امام الصلحاء قاضی ثناء اللہ پانی پتی 1225 ہجری وصال ہے کہتے ہیں خاتم سے مراد آخری اور میرے نبی ہے حضرت امام المفسرین محمود آلوسی 1270 ہجری وصال ہے کہتے ہیں اس سے مراد آخری اور مراد میرے نبی ہے اور یہی بات امام اہل سنت فاضل بریلوی نے ارشاد فرمائی ہے کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی سب سے سب سے اتنا بڑا اجتماع ہو اور اتنی آہستہ آواز ہو ماحول کو ذرا بنا کے آنے والے مشائخ کو بتائیے کہ ہمارے شیخ نے 3 ماہ سے بستر پہ پشت لگا کے سوئے نہیں ہیں ہر گاؤں علاقہ کریا میں حضور کی ختم نبوت کی صدا لگاتے رکھے گئے یہ بتائیے کہ شیخ کامل اگر آپ نے حضرت خواجہ خواجگان خواجہ فقیر محمد کی آپ نے ان کی جناب والا جھولی میں تربیت پائی ہے تو جو کچھ ہمیں آپ نے دیا ہے ہم وہ درس بھولے نہیں ہیں حضور کی ختم نبوت کے لیے ہم آپ کے اشارے پر یہاں بھی آئیں گے اور جہاں آواز دے گے ہم سینہ تان کے کہنے والے نظر آئیں گے سب سے اولا جس پہ حاشیہ کھینچتے ہوئے تاجدار گولڑا کے چشم و چراغ عکس مہر علی سید نصیر الدین نصیر کہتے ہوئے نظر آتے گئے جس کی تبلیغ سے حق نما یہاں ہوا بت قدا جس کی آمد سے بھی راں ہوا جس کے جلو سے ابلیس
सरकशम माफिरो जागुआ नूर अवल का जलवा सोए हुए लोगों को बेदार होना होगा, बैठने वालों को चलना होगा, चलने वालों को रफ्तार तेज करना होगी। मुहक्किको दानिश्वरो उठो, मैदान तुम्हारा मुंतजर है। साजिशों के रुख आलम कुफर के जंतु ने तुम्हारे गुलिस्तान की तरफ कर दिए हैं। तुम्हारे लोगों को ना चाहते हुए अपने करीब करके मुख्तलिफ साजिशों का शिकार बना चुके हैं। उस गुलिस्तान की हिफाजत करो लोगों, जिसका दायरा मेरे अली ने, अहमद रजा ने, इमाम रब्बानी ने किया है। अपने बुजुर्गों की फिक्र की हिफाजत का एहतमाम करो। आज बहुत सी गलीज दुनिया जहालत का रूप लेकर तुम्हारे गुलिस्तान को परागंदा करने की मनसूबाबाजी का हिस्सा बन चुकी है। हिफाजत करो। कोई सिद्दीक अकबर की आड़ में मखदूम कायनात की तौहीन न करे, कोई मौला अली की आड़ में सैयदना अमीर मुआविया पर बकवासबाजी न करे। ये तुम्हारे लिए जरूरी है। अपने गुलिस्तान की हिफाजत करो। लोगों को बता दो हम आले रसूल से भी प्यार करने वाले हैं, असहाबे रसूल से भी प्यार करने वाले। हर सहाबी ए नबी, हर सहाबी ए नबी, हर सहाबी ए नबी, ताजदारे खत्म नबुवा। बस मैं आखिर में यही कहूंगा, मशायखे किराम खुदारा कौम की प्यास बुझाने का तमाम करो। आस्तानों पर काल अल्लाह काल रसूल के नगमों का एहतमाम करो। मदारिस की चटाइयों को मजबूत करो। राफजियत को खारजियत को अपनी मौत मार दो। उसके लिए जनूबी पंजाब के और पाकिस्तान भर के सारे गयूर मशायख को करोड़ों सलाम। मगर आज की नशिस्त में मैं सलूट पेश करना चाह रहा हूँ आस्ताने आलिया बारू शरीफ वालों। हमेशा की तरह आप नंबर ले गए, हमेशा की तरह नंबर ले गए। बात अकीदा खत्मे नबुव्वत के तहफ्फुज की हो या नामूसे रिसालत की मैदान अमल में तहफ्फुज करने की हो, तो जो खान वादा नजर आता है वो ख्वाजा फकीर मोहम्मद अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह की कसम में मसला नामूस आले बैत रसूल का हो या मक्का मकाम असाबे रसूल का, जो मैदान अमल में प्रैक्टिकली नजर आता है वो खानवादा हजरत मोहसिन अहले सुन्नत ख्वाजा फकीर मोहम्मद बारवी का। अल्लाह सुभान अल्लाह। मामला मसाजिद आले सुन्नत पर अग्यार के तसल्लुत के खात्मे का हो या बात आले सुन्नत के मदारिस पर नाजायज काबेजीन के तसल्लुत को रोकने का, जो प्रैक्टिकली सामने खड़े होते गए वो खानवादा फकीर मोहम्मद बारवी का गए। अल्लाह सुभान अल्लाह। सुनिए, हम फखर से कहते गए बदअकीदगी के माहौल को परवान चढ़ाने वाले वडेरे हो या इस माशरे में बड़े बड़े सरदार तुम्मनदार जगीरदार
کے زیر سایہ وحشت بربریت زنا شراب جیسی نرسریاں پیدا کی جا رہی ہیں ان کی بے کنی کے لیے جو سینہ تان کر پریکٹیکلی میدان میں نظر آتے ہیں وہ خواجہ فقیر محمد کی اولاد ہے۔ بے شک بے شک ہمیں فخر ہے دور افتادہ علاقہ ہو یا چولستان یا ریگستان یا پہاڑوں کی چوٹیاں ہو مدارس کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب ہو یا مساجد کی دیواروں کو مضبوط کرنے کی تقریب جو سب سے نمایاں نظر آتا ہے وہ جنوبی پنجاب کا آستانہ عالیہ بانو شریف ہے۔ ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ معاملہ اتحاد اہل سنت کا ہو یا معاملہ انتشار و افتراء کے تسلسل کا ہو اس پر جو رنجیدہ کبیدہ خاطر پریشان و مضطرب نظر آتے ہیں وہ تیرے اور میرے اس محسن کے جگر کے ٹکڑے حضرت خواجہ فقیر محمد کا خان وعدہ گئے۔ سبحان اللہ بے شک ملتان کی سنی کانفرنس کی معاونت ہو یا چوک اعظم کی سنی کانفرنس کی میزبانی کا شرف ہو جس کے سر پہ یہ سیرا سجتا نظر آتا ہے وہ حضرت خواجہ فقیر محمد کا آستانہ ہے۔ دشمن کو للکارنے والے مناظرین کے جان و مال کی حفاظت کا ذمہ ہو یا چٹائی پہ بیٹھ کر دین اسلام کی تبلیغ اور ترویج کرنے والے محنتی اساتذہ کی سرپرستی یہ خان وعدہ نظر آتا گئے۔ سبحان اللہ آئیے ہم سلام پیش کرتے گئے اللہ اس خان وعدے کو سلامت رکھے آمین اللہ ہر پیر اس کو سلامت رکھے آمین کہ جس کو بھی مصطفیٰ کے دین کو ضرورت پڑے تو وہ گھر میں بیٹھنے کی بجائے وہ میدان عمل میں نظر آئے۔ سبحان اللہ یہی وقت کی ضرورت ہے یہی کفر کی سرکوبی کا ذریعہ ہے یہی دشمن کی موت کا باعث اور سبب ہے۔ آئیے رافضیت کے جن کو خارجیت کے جن کو بوتل میں بند کر کے اوپر ڈھکن لگا دو احمد رضا کی غیرت کا تاکہ اس کو اپنی موت مر جانا چاہیے پتہ ہو یہ لوگ کسی کے اشاروں پر نہیں محمد عربی کے پیاروں اور حضور کے جان اشاروں سے پیار کرنے والے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے سوئی ہوئی قوم کو ہر دور میں ہمارے اکابرین نے جگانے کا اہتمام کیا وہ صدائے فیضل فضل خیر آبادی ہو وہ کفایت علی کافی کا نغمہ ہو وہ فاضل بریلی کی غیرت و حمیت کی آواز ہو وہ مہر علی کی غیرت کی صدا ہو یا پھر اس دور میں اس مرد کلندر مرد مجاہد مرد عظیم امام عظیمت امیر المجاہدین حضرت علامہ خادم حسین رضوی کی صدا ہو جس نے سنیت سوئی ہوئے کو جگا کر عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کی تاریخ کو پھر سے تم سے جوڑ کر بتایا ہے۔ دکانداروں کی یہ تاریخ نہیں ہے یہ محمد عربی کے جانشاروں کی تاریخ ہے۔ اس تاریخ سے کہ پاسبان بن جاؤ محافظ بن جاؤ انشاءاللہ عالم کفر کے وجود پہ لرزہ تاریخ ہو چکا ہے۔ یورپ اپنی تہذیبی موت مرنے والا ہے امریکہ ٹکڑے ٹکڑے ہونے والا ہے عالم کفر دبنے والا ہے۔ سنا نہیں تیرے پڑوسی ملک کی ایک نہتی بیٹی نے نعرہ تکبیر کی صدا بلند کر کے عالم کفر کے وجود پر مرگ تاری کر دی ہے۔ یہی وجہ ہے تمہارے ڈرامے اور فلموں کے ذریعے ہماری نسلوں کو اپاہج بنایا جا رہا ہے۔ اگر ایک نہتی بیٹی نعرہ لگا کر عالم کفر پر موت تاری کر سکتی ہے تو اگر یہ حسنین کریمین کے غلام سیدہ زہرا کی باندیوں کی اولاد میدان عمل میں نکر کر تاجدار ختم نبوت کا نعرہ مستانہ لگائیں گے تو انشاءاللہ پھر دنیا دیکھے گی وہ دنیا کی بلند و بالا چوٹی ہو ورلڈ ٹریڈ سینٹر پینٹاگون کی بلڈنگ ہو یا دلی کا لال قلعہ ہو یا مودی کی ماں کا کوٹھا ہو اس پر جو جھنڈا لہراتا نظر آئے گا وہ محمد عربی کے دین کا ہوگا اور پاکستان کا سب ہلالی پرچم ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔